बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों आज है 20 अगस्त सन 2020 और दिन है जुमेरात का। दोस्तों आज से पहले जो सुप्रीम कोर्ट का इजलास हुआ था उसमें इंटरनेशनल होटल और इंटरनेशनल रेस्टोरेंट और कैफ़े वगैरह को इजाज़त दी गई थी खोलने की। तो आज मस्कत बल्दिया की तरफ से उनके लिए 42 न्यू रूल्स जारी किए गए हैं जो मस्ट उनको फॉलो करने हैं, तभी वो अपना काम कर सकेंगे। ये 42 रूल तो उनके लिए है जो स्पेशल होटल जो खोलने की इजाज़त दी गई है, लेकिन जो इस वक्त बंद हैं आम रूटीन के जो होटल हैं और कैफ़ेटेरिए हैं, तो हो सकता है उनके लिए भी ये रूल जब वो खोले तो उनके लिए भी ये रूल फॉलो हों। तो चलिए शुरू करते हैं कि वो 42 रूल कौन से हैं। अगर आपने अब तक हमारे ये चैनल टेक विद उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं मज़ीद ऐसी ही अच्छी और मालूमाती वीडियोज़ के लिए। तो सबसे पहले नंबर 1 पर जो रूल है, होटल के लिए हर टेबल के दरमियान कम अज़ कम 2 मीटर का फासला होना चाहिए। नंबर 2, राहदारियों और आम मकामात पर महफूज जिस्मानी फासला 2 मीटर के लिए ज़रूरी हदायत मरतब करनी चाहिए। नंबर 3, गाहक कब आया, कब गया और कितना टाइम वो रुका, इसका मुकम्मल डाटा रजिस्टर करने के लिए खसूसी रजिस्ट्रेशन कायम करनी चाहिए। नंबर 4, जितना स्टाफ होटल में काम करता है इस सब के आने जाने का वक्त मुकम्मल तौर पर रजिस्टर करना चाहिए। एक स्पेशल रजिस्टर वहाँ पर मौजूद होना चाहिए। नंबर 5, कारकुनों और सार्फिन के लिए नस्बंदी फराहम करना जिसमें 70% या इससे ज़्यादा अल्कोहल होता है वो लाजम वहाँ पर रखना चाहिए। नंबर 6, एक टेबल पर कम से कम लोगों की तादाद 4 होनी चाहिए। नंबर 7, सिर्फ सिंगल इस्तेमाल वाले मेनू इस्तेमाल किए जाएं। नंबर 8, उन तमाम खसूसियात और मेयारों की तामील को मद्देनज़र रखते हुए एक ही इस्तेमाल के बर्तनों और कपों में तमाम खाने पीने की फराहमी का अहद करें, यानी डिस्पोजेबल रखें, यानी एक ही बार खाएं और उसको बाद में तल्फ़ कर दें। नंबर 9, सेल्फ सर्विस टेबल या खुले बुफे इस्तेमाल करना ममनू है। नंबर 10, नमक, काली मिर्च, चीनी, केचप और सरसों को सिर्फ डिस्पोजेबल बैग में पेश किया जाना चाहिए, ना कि दोबारा इस्तेमाल के काबल कंटेनर में। नंबर 11, अखबारात और रसाइल को मेज़ों पर नहीं रखना चाहिए। नंबर 12, गाहक के मुंतज़र मकामात या नशिस्तों को मनसूख करना चाहिए, यानी इंतज़ार ना करना पड़े, जो भी गाहक आए जैसे ही अपना काम खलास करे वापस चला जाए। नंबर 13, कागज़ी नकद लेन देन के इस्तेमाल को कम करें, इलेक्ट्रॉनिक अदायगी के आलात के इस्तेमाल की हौसला अफजाई करें। नंबर 14, वजारत सेहत के ज़रिए ज़ाब्तों से मुतल्लिक़ा तरीक़ाकार और इसके लिए वक्त का पाबंद होना चाहिए। जितने भी रूल हैं सुप्रीम कोर्ट के वो मस्ट फॉलो करने हैं। नंबर 15, इस सूरत में कि जब कोई नया कारकुन इदारा में शामिल होता है, सल्तनत के बाहर से आता है, तो इसे काम करने से पहले 2 हफ्तों के लिए अलग रखना पड़ता है। नंबर 16, अगर मुमकिन हो तो डिसइंफेक्शन में इस्तेमाल होने वाले मादा के ज़िक्र के साथ काम के रिकॉर्ड में सफाई और डिसइंफेक्शन ऑपरेशनों की दस्तावेज़ करें, यानी जो भी आपके पास जो भी आप रजिस्टर करते हैं लिखते हैं वो सब आप उसको अच्छी तरह सफाई कर सकते हैं किसी के साथ। नंबर 17, हर वक्त मुनासिब मवाद इस्तेमाल करके और दर्जा झैल तवज्जो मरकूज़ करके आम सतहों की सफाई और इंतज़ाम की फ्रीक्वेंसी में इजाफा करें, यानी जितने भी हाथ लगने वाली जगह हैं उन सब को मुकम्मल तौर पर सफाई करें। डोर और सीढ़ियाँ संभालते हैं, मेज़ें और नकद मशीनें अदा करें, टीवी और एयर कंडीशन के आलात पर काबू रखें। कुर्सियाँ और मेज़ें हर खिदमत के बाद खिदमत मुहैया करती हैं, यानी जो भी चीज़ यहाँ पर एक बार कस्टमर बैठता है तो उसके बाद में उसको ज़रूर सफाई करें। तमाम औजार, आलात और इस्तेमाल शुदा मवाद, वाश बेसन और बर्तन, शेल्फ, दराज और अलमारियाँ, बैतुल खला, ये सब चीज़ें मुकम्मल सफाई करें। इसके बाद में दूसरा, होटल वालों के लिए एहतियाती तदाबीर। नंबर 1, हर काम की मुद्दत के आगाज़ पर और 6 घंटे काम करने के बाद कारकुनों के दर्जा हरारत की पैमाइश करने का अहद और इसके लिए एक खसूसी रिकॉर्ड कायम करना पड़ेगा। नंबर 2, स्टोर में दाखिल होने से पहले सार्फिन के दर्जा हरारत की पैमाइश करने का अहद करें और इन लोगों को इजाज़त ना दें जिनका दर्जा हरारत 37 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो। नंबर 3, मावन खिदमत के तमाम मुलाजमीन जैसे देखभाल करने वाले कारकुन या सप्लाई और फ्राहमी के माहरीन के दर्जा हरारत की पैमाइश करने का अहद करें। नंबर 4, दुकान में हवा की गर्दिश के लिए मुनासिब वेंटिलेशन फराहम करने का अहद करना चाहिए। नंबर 5, तमाम कारकुनों से कैटरिंग हालों, बावर्ची खाने या रेस्टोरेंट की तमाम सहूलियात में जिस्मानी फासले पर कायम रहने की आदत डालें, जो भी 2 मीटर का बताया है सुप्रीम कमेटी ने। नंबर 6,
حفاظتی لباس پہننے کے لیے تمام کارکنوں کا عزم اور ماسک پہننے کی ضرورت ہے۔ نمبر 7، ان تمام کارکنوں کو کام پر نہیں آنا چاہیے اگر ان میں بیماری کی علامات ہوں یا وہ کام کے ماحول کے اندر یا باہر کسی متاثرہ معاملے میں سے رابطہ کریں، یعنی کسی بھی اگر وہ دوست کے پاس جاتے ہیں تو اس میں انفیکشن ہو تو اس کو کام پر نہیں آنا چاہیے جب تک مکمل طور پر چیک اپ اپنا کروا لے۔ اور نمبر 3 پر صحت سے آگاہی کے اقدامات۔ نمبر 1، تمام کارکنوں کو کووڈ-19 بیماری، اس کو پھیلانے کے طریقے، اس کی علامات اور اس سے بچاؤ کے طریقوں کے بارے میں تعلیم دینی چاہیے۔ نمبر 2، مزدوروں کو ہاتھ کی حفظانِ صحت کو برقرار رکھنے کی اہمیت اور جسمانی وقفہ کاری کے طریقہ کار کو استعمال کرنے اور مسافہ نہ کرنے کی اہمیت کے بارے میں تعلیم دی جانی چاہیے۔ نمبر 3، آگاہی کے پوسٹر ہر جگہ اور مختلف زبانوں میں آویزاں کیے جانے چاہیے جو چھینکنے اور کھانسنے کے آداب کو فروغ دینے اور ہاتھ ملانے نہ کرنے کی تاکید کرتے ہیں۔ نمبر 4، عملے کو صارفین کے ساتھ محفوظ طریقے سے ہینڈل کرنے کے طریقوں اور عام سطحوں سے رابطے کو کم سے کم کرنے کی تربیت دینی چاہیے۔ نمبر 5، کسی بھی سانس کی علامات یا جسم کے اعلیٰ درجہ حرارت کے لیے براہ راست ذمہ دار فرد کو فوری طور پر اطلاع دینے کی اہمیت کے بارے میں کارکنوں کو تعلیم دی جانی چاہیے اور اس کی تاکید کی جانی چاہیے۔ نمبر 6، کارکنوں پر زور دیا جانا چاہیے کہ جب وہ کام میں یا رہائش پر مرض کی علامات ان کے ساتھیوں میں سے کسی کو دکھے تو اس کی علامات کی شدت سے قطع نظر لائن افسر کو فوری طور پر آگاہ کریں۔ نمبر 7، مشکوک مقدمات سے نمٹنے سے متعلق جوابی طریقہ کار اور منصوبوں کے بارے میں کارکنوں کو تعلیم دینی ہوگی۔ نمبر 8، مزدوروں کو ذاتی چیزوں جیسے کپڑے، تولیے، کھانے کے برتن وغیرہ کے ساتھ ساتھ ذاتی حفاظتی ساز و سامان کا اشتراک نہ کرنے کی اہمیت سے آگاہ کرنا ہوگا۔ نمبر 9، چھینکنے اور کھانسی کے آداب کو استعمال کرنے، ہاتھ دھونے، آنکھوں، منہ اور ناک کو چھونے سے گریز کرنے کی اہمیت پر کارکنوں کو تعلیم دینا ہوگی۔ چوتھا طریقہ کار جس کے بعد صارفین کو پیروی کرنا ہے، یعنی جو بھی کسٹمر آئے اس کو یہ رول ضرور فالو کرنے ہیں۔ نمبر 1، ماسک کو ہر وقت پہنا جانا چاہیے سوائے اس کے جب کھانا کھاتے ہوں۔ نمبر 2، ریسٹوران میں طاقت کے ساتھ تقاضوں کی تعمیل، خاص طور پر 2 میٹر کے جسمانی فاصلے کا عزم رکھنا چاہیے۔ نمبر 3، ریسٹوران کے اندر بہت کچھ نہیں گھومنا یا ان میزوں یا سپلائیوں کو چھونا جو اپنی نہیں ہیں، یعنی جہاں پر آپ بیٹھے ہیں اس کے علاوہ کسی دوسری جگہ پر نہ جائیں۔ نمبر 4، چھینک اور کھانسی ہونے پر اور مسافہ نہ کرنے پر ناک اور منہ کو ڈانپنے کی تعمیل کرنی چاہیے۔ نمبر 5، کووڈ-19 بیماری سے متعلق کسی بھی علامات کا انکشاف ہو تو فوری ڈاکٹر سے رابطہ کرنا چاہیے۔ نمبر 6، احتیاطی ہدایات اور کنٹرول پر عمل، 2 میٹر کا فاصلہ برقرار رکھنا اور خدمت کے حصول کے دوران دوسروں کے ساتھ گفتگو کا تبادلہ جتنا ممکن ہو کم کرنا چاہیے۔ نمبر 7، خدمت موصول ہونے پر دکان چھوڑنے کا عزم۔ اور نمبر 8، اگر آپ کو ہوٹل کے اندر جو بھی حفاظتی انتظامات بتائے ہیں سپریم کمیٹی نے، اس میں سے کسی چیز کی کمی نظر آئے تو آپ فوری طور پر عمان کے محکمے کے ساتھ کانٹیکٹ کر کے ان کو بتا سکتے ہیں۔ تو یہ تھے تو وہ 42 رول جو ہوٹل کے لیے جاری کیے گئے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند ہے۔ اگر آپ کو پسند ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے کسی ایسی دوسری معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔